उस वाक़ये के कुछ दिन बाद शहंशाह बाबर आगरे से निकलकर खानवा नाम के एक कस्बे में पहुंचा। ये कस्बा ब्याना के मुज़ाफ़ात में वाक़े है। यहाँ पहुंचकर बाबर ने फैसला किया कि वो गैर मुस्लिमों के साथ उस वक्त तक जंग जारी रखेगा जब तक किसी एक हरीफ का सियासी वजूद ख़त्म नहीं हो जाता। अपने उसी इरादे के ज़ेर असर मुग़ल शहंशाह नए अंदाज से जंग की मनसूबाबंदी करने लगा। बाबर ने अपनी फ़ौज के कुछ खबर रसां दस्ते दुश्मन की हरकतों सकनात का जायज़ा लेने के लिए आगे की तरफ भेजे, मगर ये तमाम सिपाही बहुत जल्द जख्मी होकर और शिकस्त खाकर वापस लौट आए। फिर ब्याना के रहने वालों ने भी किले की चार दीवारी से निकलकर दुश्मन से जंग की और शिकस्त खाकर दोबारा किला बंद हो गए। उन दोनों बुरी खबरों ने बाबर के लश्कर में सरासीमगी फैला दी थी। सिपाहियों के साथ आम लोग भी तरह तरह के तवाहुमात में मुब्तला होकर सहम से गए थे। बाबर का एक हिंदुस्तानी अमीर हैबत खान नियाजी दुश्मन फौजों की कसरत देखकर खौफ और दहशत के आलम में संभल के इलाके की तरफ फरार हो गया। उस वाक़ये के बाद बाबर ने आगे बढ़कर दुश्मन के मुकाबिल सफ आरा होना मुनासिब नहीं समझा और वह इंतहाई तेज रफ्तारी के साथ आगरा वापस लौट आया। इस दौरान कई मुगल सरदार और हिंदुस्तानी अमीर दबे अल्फाज में नजूमी मोहम्मद शरीफ की पेशगोई पर तबसरा कर रहे थे कि वो एक बाखबर शख्स है और जो कहता है दुरुस्त कहता है। अगर शहंशाह इस वक्त राणा सांगा से मुकाबले की मुहिम को मुलतवी कर दें तो ये एक बेहतरीन जंगी हिकमत अमली होगी। बाबर अपने उमारा के जहनों में पैदा होने वाले उन अंदेशों से कतन बेखबर था। उसने फौरी तौर पर एक हंगामी इजलास तलब किया और अपने फौजी उमारा से जंग के बारे में मशवरा करने लगा। अक्सर अमीरों और सरदारों ने एक ही राय देते हुए कहा, दुश्मन की रोज बरोज बढ़ती हुई कुव्वत हमारे सामने जाहिर हो चुकी है, इसलिए बेहतर यही है कि शहंशाह बड़े बड़े किलों को अपने मोतमद उमारा के हवाले करके खुद पंजाब की तरफ तशरीफ ले जाएं और वहां पहुंचकर गैबी इमदाद का इंतजार करें। बज़ाहिर आगरे से पंजाब की तरफ कूच कर जाना एक सियासी मसलहत हो सकती है, मगर दरपर्दा तुम लोग इंतहाई शाइस्ता अल्फाज में मुझे फरार का मशवरा दे रहे हो। बाबर ने किसी कदर बरहम लहजे में कहा, मेरी समझ में नहीं आया कि आखिर तुम लोग किस मुंह से गैबी इमदाद के इंतजार की बात कर रहे हो। गैबी इमदाद तो उन लोगों का मुकद्दर बनती है जो बदतरीन हालात में भी दुश्मन का मुकाबला करने के लिए सर्फ बाकफ होकर अपने घरों से निकलते हैं। याद रखो कि अल्लाह कम हिम्मत और मफरूर इंसानों की कभी मदद नहीं करता। बाबर की उस बात के बाद जंग का फलसफा ही तब्दील हो गया था। तमाम मुगल सरदारों और हिंदुस्तानी अमीरों ने कसम खाकर कहा कि वो किसी भी हालत में मैदान जंग से मुंह नहीं मोड़ेंगे। बाबर ने बड़ी खुशगवार हैरत के साथ अपने साथियों के दमकते हुए चेहरों की तरफ देखा। उनकी जबान और जज्बात में खुली हुई हम आहंगी पाई जाती थी। उमराए सल्तनत ने बाबर के मजीद इत्मीनान के लिए कुरान करीम पर हाथ रखकर हलफ उठाया, एक मुसलमान के लिए शहादत से बढ़कर कोई दूसरी सआदत नहीं हो सकती। हम अपने खालिक के हजूर में दस्त बादुआ हैं कि वो हमें इस एजाज से शर्फयाब करे। जमादिउल आखिर की 9 तारीख को बाबर ने आगरे से कूच किया। फिर मुगल शहंशाह का लश्कर दुश्मन से 3 कोस के फासले पर ठहर गया। मलिक कासिम और बाबा कशका मुगल की निगरानी में चुगताई बहादुरों ने दुश्मन के जासूस दस्तों को बड़ी आसानी से मार भगाया। उसके बाद बाबर ने मजीद 1 कोस का फासला तय किया और खेमा जन हो गया। यहाँ पहुंचकर मुगल शहंशाह ने मुख्तलिफ जंगी महाजों का जायजा लिया और आगे बढ़ गया। जमादिउल आखिर की 13 तारीख को बाबर बयाना के मुज़ाफ़ात में दाखिल होकर कस्बा खानवा में मुकीम हुआ। यहाँ से 1 कोस के फासले पर दुश्मन की फौजें खेमा जन थी। अभी मुगल लश्कर के सरफरोशों ने खेमे पूरी तरह नस्ब भी नहीं किए थे कि राणा सांगा की फौज जो 2 लाख से ज्यादा सिपाहियों पर मुश्तमिल थी, हशरातुल अर्ज की तरह हजारों को पैकर हाथियों के साथ चारों तरफ से नमूदार हुई। जब बाबर ने बचश्मे खुद दुश्मन के जंगी वसाइल का जायजा लिया तो हैरत ज़दा रह गया। दोनों सियासी हरीफों की फौजी ताकत में कोई तवाजुन ही नहीं था। दुश्मन की कसरत देखकर शाही उमारा के चेहरे उतर गए थे। वो अपने कोलो कसम से मजबूर थे, वरना मैदान जंग छोड़कर किसी आफियत गाह की तरफ जा चुके होते। खुद बाबर ने भी 3 बार बड़ी उदास नजरों से आसमान की तरफ देखा और बेइख्तियार पुकार उठा, ऐ बेपनाह ताकतवर और लाजवाल कुदरतों के मालिक, ये तेरा वादा है कि तू अपने नाम लेवाओं को मुसीबत की घड़ी में बेयारो मददगार नहीं छोड़ेगा, और तू खूब देख रहा है कि तेरे इन बंदों पर इससे ज्यादा संगीन और नाजुक घड़ी कोई नहीं आई। अपने आसमानी लश्करों को भेज कि तेरी मदद के बगैर हमारे जिस्म कुफ्फार की शमशीरों की खुराक बन जाएंगे। बेशक
میں تیرا ایک بہت گنہگار بندہ ہوں اور میں نے تیرے احکام سے سرتابی کی ہے۔ میری اس سرکشی کو معاف فرما اور میری توبہ کو قبول کر لے۔ میں اسی وقت سے شراب نوشی کی لعنت کو ترک کرتا ہوں۔ آج کے بعد میرے دور اقتدار میں پھر کبھی کوئی مجلس کیف و نشاط آراستہ نہیں ہوگی۔ بس مجھے اس مارکے میں فتح مند کر دے، پھر میں تیرے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کسی حکم کی خلاف ورزی نہیں کروں گا۔ بلا شبہ میرا یہ عہد مجبوری کا عہد ہے، مگر ساری کائنات ہمہ وقت اس امر پر گواہی دے رہی ہے کہ تو مجبور نہیں ہے۔ اپنی اسی بے نیازی کے صدقے میں مجھے بھی دشمنوں کی طاقت کے ذخیروں سے بے نیاز کر دے۔ بابر نے اس قدر اثر انگیز لہجے میں دعا مانگی کہ شدت جذبات سے اس کی آواز لرز رہی تھی اور آنکھوں سے اشکوں کا سیلاب جاری تھا۔ اپنے فرما روا کی حالت جذب دیکھ کر بعض امرائے سلطنت بھی رونے لگے تھے۔ احمد جمال بھی زارو قطار رو رہا تھا، مگر اس کے ان آنسوؤں کے پیچھے ایک ناقابل بیان مسرت کی گہری جھلک بھی موجود تھی۔ جیسے ہی بابر کی دعا ختم ہوئی، احمد جمال بڑی وارفتگی کے عالم میں آگے بڑھا اور اس نے 3 بار مغل حکمران کے ہاتھ کو بوسہ دیا۔ شہنشاہ، میں تمام عمر اسی دن کا انتظار کرتا رہا ہوں اور اسی دن کے لیے میں نے اپنی بے شمار راتیں گریہ و زاری میں بسر کی ہیں اور آنسوؤں کے لا تعداد نذرانے اپنے خالق کی بارگاہ میں بھیجے ہیں۔ 100,000 شکر کہ میری دعائیں قبول ہوئی۔ اب آپ صحیح معنوں میں میرے مخدوم ہو گئے اور میں آپ کا ادنا خدمتگار ایک مسلمان حکمران کو اپنے رب کا اتنا ہی شکر گزار ہونا چاہیے۔ اب آسمانی لشکر اس زمین پر ضرور اتریں گے۔ صرف اہل ایمان ہی نہیں، کافروں کا ہجوم بھی ان لشکروں کو اپنی آنکھوں سے دیکھے گا۔ بابر کی طبیعت کا انقلاب اس قدر شدید تھا کہ اس نے ترک شراب نوشی اور مجالس نشاط کے ساتھ دیگر مکروہات یہاں تک کہ داڑھی منڈانے سے بھی توبہ کر لی۔ بابر حنفی مسلک سے تعلق رکھنے والا ایک باکردار مسلمان تھا۔ اس نے کبھی نماز ترک نہیں کی۔ وہ بڑی پابندی سے ہر جمعے کو روزہ رکھتا تھا۔ موسیقی، شاعری، انشاء اور علم نجوم میں اسے مہارت خاص حاصل تھی۔ نثر نگاری کے میدان میں بڑے بڑے علماء بابر کی استادی کو تسلیم کرتے تھے۔ سینکڑوں سال گزر جانے کے بعد آج بھی اسے ترکی زبان کا دوسرا بڑا شاعر تسلیم کیا جاتا ہے۔ ظاہری اعتبار سے وہ اس قدر دلکش شخصیت کا مالک تھا کہ دیکھنے والے اسے دیکھتے ہی رہ جاتے تھے۔ خوش گفتاری اور مسکراتے ہونٹوں نے اس کے حسن میں بہت اضافہ کر دیا تھا۔ ذہانت و فطانت میں بھی بابر اپنی مثال آپ تھا۔ وہ حقیقتاً صاحب سیف و قلم تھا۔ پوری تاریخ انسانی میں ایسی شخصیات خال خال ہی نظر آتی ہیں۔ وہ ہمیشہ مظلوموں کی داد رسی کرتا تھا اور اس نے مسند عدالت پر بیٹھ کر کبھی ناانصافی نہیں کی۔ ان تمام تر صفات کے باوجود بابر کی رنگین مزاجی بھی ایک تاریخی حیثیت رکھتی تھی۔ اگرچہ اس نے اپنی ساری زندگی میدان جنگ میں گزاری، لیکن وہ کیف و نشاط کی محفلیں آراستہ کرنے سے کبھی باز نہیں آیا۔ اس کی مجلس خاص میں پری چہرہ حسینوں کا ہجوم رہتا تھا۔ بابر نے کابل میں ایک انتہائی حسین و دلکش مرغزار تعمیر کرایا تھا، پھر اس کے درمیان میں ایک خوبصورت حوض بنا کر اسے شراب سے لبریز کر دیا گیا تھا۔ وہ فرصت کے لمحات میں اس حوض کے کنارے اپنے خوش مزاج ذہین اور اعلیٰ ظرف دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر عیش و عشرت کی محفلیں سجایا کرتا تھا۔ بابر نے اپنا ایک شعر بھی اس حوض پر کندہ کرا دیا تھا: نو روزو نو بہارو میں او دل بری خوش است، بابر با عیش کوش کے عالم دوبارہ نیست۔ آج اسی بابر نے شیشے کے تمام ساغروں اور سراہیاں توڑ ڈالی تھی اور ساری شراب خیموں سے دور لے جا کر زمین پر بہا دی تھی۔ قیمتی پتھروں سے آراستہ سونے کے برتنوں کے بارے میں حکم دیا گیا تھا کہ جنگ کے بعد انہیں فروخت کر کے حاصل شدہ ساری رقم غریبوں میں تقسیم کر دی جائے۔ کچھ سرداروں نے خوش دلی کے ساتھ اور کچھ امیروں نے جبراً اپنے بادشاہ کی تقلید میں یہی عمل دہرایا۔ رات بھر شاہی لشکر پر عجیب سی فضا طاری رہی۔ حکمران سے لے کر سپاہی تک اس قادر مطلق کو پکارتا رہا جس کے حکم کے بغیر ایک ذرہ بھی اپنی جگہ سے حرکت نہیں کر سکتا۔ بابر کی فوج صرف 24,000 سپاہیوں پر مشتمل تھی۔ شاہی لشکر میں 10-12 ہزار مغل تھے اور باقی فوجی ان ہندوستانی امیروں سے تعلق رکھتے تھے جو بابر کی حلقہ اطاعت میں شامل ہو گئے تھے۔ اس کے برعکس جو غیر مسلم راجہ بابر سے جنگ کرنے کے لیے آئے تھے، ان میں سے ہر شخص ہندوستان کے کسی نہ کسی علاقے کے ہندوؤں کا سردار تھا۔ ان تمام راجاؤں نے انتہائی رازدارانہ طور پر عہد و پیما کیے تھے
کہ وہ بابر سے جنگ کرنے کے بہانے تمام مسلمانوں کا خاتمہ کر دیں گے۔ پہلے مغل بادشاہ کو شکست دی جائے گی، اس کے بعد ان مسلمان حلیفوں کو تہہ تیگ کر دیا جائے گا جو اس جنگ میں رانا سانگا کا ساتھ دے رہے تھے۔ یہ ہندوؤں کا بڑا خوفناک منصوبہ تھا، مگر خود غرض اور عاقبت نا اندیش مسلمان حاکم صرف بابر کی دشمنی میں ہندوؤں کے اس تباہ کار منصوبے کو تقویت پہنچا رہے تھے۔ مسلمانوں کی فوج کو مرتب کرنے کا کام نظام الدین علی خلیفہ کے سپرد کیا گیا۔ نظام الدین نے بڑی جانفشانی اور ذہانت سے یہ فریضہ انجام دیا اور اسی نے تجویز پیش کی کہ بادشاہ کا قیام لشکر کے کول میں ہو۔ کول فوج کے اس حصے کو کہا جاتا ہے جو لشکر کے عین درمیان میں ہو۔ بابر نے نظام الدین علی خلیفہ کی اس تجویز سے اتفاق کیا۔ شہزادہ ہمایوں میمنہ کی نگرانی کر رہا تھا اور میسرا پر سید خواجہ کو مامور کیا گیا تھا۔ سید خواجہ کے تحت وہ سارے مغل سورما تھے جو محمد سلطان مرزا کی زیر قیادت کئی مارکے جیت چکے تھے۔ بابر نے نظام الدین علی خلیفہ کے مشورے سے چند ہزار سپاہی محفوظ فوج میں رکھے تاکہ جہاں بھی ضرورت پڑے وہ فوری طور پر مدد کے لیے پہنچ جائیں۔ دن کی 4 گھڑیاں گزرنے پر بابر نے اپنی فوج کو غنیم کے لشکر کی طرف حرکت دی اور دیکھتے ہی دیکھتے قتل و غارت کا بازار گرم ہو گیا۔ انسانی خون اتنا ارزاں تھا کہ پانی کی طرح بہہ رہا تھا اور میدان جنگ پر میدان حشر کا سا گما ہونے لگا تھا۔ زخمی سپاہیوں، گھوڑوں اور ہاتھیوں کی دلدوز چیخوں سے فضا لرز رہی تھی۔ ہندوؤں نے اپنی جنگی حکمت عملی کے مطابق سب سے پہلے پوری طاقت کے ساتھ مسلمانوں کے میمنہ پر یلغار کی اور بڑے خوفناک انداز میں خسرو کو کولتاش اور ملک قاسم پر حملہ ور ہوئے۔ بابر کا اشارہ پاتے ہی حسین تیمور سلطان میمنہ کی مدد کے لیے بھوکے عقاب کی طرح جھپٹا۔ مغل سردار کا یہ حملہ اتنا شدید تھا کہ ہندوؤں کا لشکر اس کی تاب نہ لا سکا اور مسلسل پیچھے ہٹتا چلا گیا۔ مسلمانوں نے اس تصادم کو اپنی فتح کی پہلی علامت سمجھا۔ اس کے بعد بابر نے مغلوں کے معروف طریقے کے مطابق چاروں جانب سے جنگ کا آغاز کر دیا۔ جس طرف بھی مدد کی ضرورت ہوتی فوج کا بیشتر حصہ اسی طرف مصروف کار ہو جاتا۔ استاد علی قلی رومی اور دیگر ہنرمندوں نے آتش بازی اور بارود کے آلات سے بھی خوب کام لیا اور جگہ جگہ دشمن کی صفوں میں گہرے شگاف ڈال دیے۔ اس صورتحال کو دیکھ کر ہندوؤں کی فوج نے بابری لشکر کے ایک پہلو کو اپنے حملوں کا ہدف بنایا اور مسلسل دباؤ ڈالنا شروع کر دیا۔ حسن خان میواتی ہراول دستے کے 10,000 سواروں اور دلیر راجپوتوں کی ایک جماعت کو لے کر بڑے خونخوار انداز میں تابڑ توڑ حملے کر رہا تھا۔ وہ سات قریب تھی کہ اس کے حملوں سے چغتائی لشکر کے قدم اکھڑ جاتے۔ عین اسی وقت بابر نے قلب کو آگے بڑھایا۔ مغل جانباز برق کی طرح کافروں کے سر پر چمکے اور غازیوں کی تکبیر سے پورا میدان جنگ کانپنے لگا۔ حسن خان میواتی نے ان بڑھتے ہوئے شاہ سواروں کے مقابلے پر اپنے تیر انداز دستوں کو آگے بڑھایا۔ حسن خان میواتی کی جنگی حکمت عملی 100% درست تھی، مگر جذبوں کے اس سیلاب کو کون روکتا جو موت اور زندگی کے مفہوم سے بے نیاز ہو چکے تھے۔ مغل شاہ سوار اس طرح آگے بڑھ رہے تھے جیسے ان پر تیروں کی نہیں پھولوں کی بارش ہو رہی ہو۔ تھوڑی ہی دیر میں بابر کے سپاہی دشمنوں کے سروں پر جا پہنچے اور آن کی آن میں حسن خان میواتی کے ایک ایک تیر انداز کو قتل کر ڈالا۔ دفاع کی سب سے مضبوط دیوار ٹوٹ چکی تھی، اس لیے کافر کی فوج کے اگلے دستے میدان جنگ سے منہ موڑ کر فرار کی راہیں تلاش کرنے لگے۔ حسن خان میواتی جس کے باپ دادا 200 برس سے اس علاقے پر حکمرانی کرتے چلے آ رہے تھے، ایک نیزے کی ضرب سے جاں بحق ہوا۔ بہت سے طاقتور راجپوت راجے موت کے گھاٹ اتار دیے گئے۔ فرار ہونے والے ہندو سپاہی اب رانا سانگا کے گرد جمع ہو رہے تھے تاکہ انہیں نئی طاقت حاصل ہو سکے، مگر رانا ایک ہوشیار انسان تھا اور اپنی اسی ذہانت کے سبب اس نے پہلی ہی نظر میں نوشتہ دیوار پڑھ لیا تھا۔ اس لیے وہ اپنے جان نثاروں کو موت کے گرداب میں تنہا چھوڑ کر میدان جنگ سے فرار ہو گیا۔ یہ خون ریز مارکا تقریباً 4 بجے دن تک جاری رہا۔ بابر کی بلند اقبالی، فنی مہارت اور اولو العزمی نے ہندوؤں کی کئی سالہ جنگی تیاریوں کو صرف چند گھنٹے کے اندر خاک میں ملا دیا۔ اس عظیم الشان اور یادگار فتح کے بعد تمام لوگ بابر کو غازی کے لقب سے یاد کرنے لگے۔ مغل شہنشاہ نے اس خونی ہنگامے سے فراغت پانے کے بعد حکم دیا کہ قتل ہو جانے والے تمام دشمنوں کے سر کاٹ کر سامنے والی پہاڑی پر ایک مینار تعمیر کیا جائے۔ اگرچہ بابر کا مورث اعلیٰ امیر تیمور اپنی شقاوت اور سفاکی کی تسکین کے لیے انسانی سروں کے ایسے کئی مینار تعمیر کرا چکا تھا،
لیکن بابر کے حکم میں قہر و ستم کے کسی جذبے کو دخل نہیں تھا۔ وہ اہل ہند کی مسلسل بغاوتوں اور منافق امیروں کی شر انگیزیوں سے تنگ آ چکا تھا۔ مجبوراً اس نے دشمنوں کے سروں سے ایک بلند مینار بنایا تاکہ سیاسی فتنہ گروں کے ساتھ شورش پسند رعایا کے دلوں پر بھی مغل سلطنت کا روب و جلال قائم ہو سکے۔ اس کے بعد شہنشاہ بابر چندیری کے حاکم راجہ میدنی رائے کی طرف متوجہ ہوا۔ یہ رانا سانگا کا حلیف تھا اور شکست کے آثار نمایاں ہوتے ہی میدان جنگ سے فرار ہو گیا تھا۔ شاید بابر اس کے اس جرم کو معاف کر دیتا، مگر میدنی رائے کی مسلم دشمنی اپنے عروج کو پہنچ گئی تھی۔ مغل شہنشاہ اس کو اسی گناہ عظیم کی سزا دینے چندیری پہنچا۔ جب میدنی رائے کو یہ خبر ملی تو وہ دوسرے راجپوتوں کے ساتھ ارک کے قلعے میں چلا گیا اور دروازے بند کر لیے۔ بابر کو روکنے والا کون تھا؟ اس نے بے روک ٹوک آگے بڑھ کر قلعے کا محاصرہ کر لیا۔ راجہ میدنی رائے اپنے اس قلعے کو بہت زیادہ محفوظ سمجھ رہا تھا، مگر مسلمان سپاہیوں نے دوسرے ہی روز قلعہ تسخیر کر لیا۔ تقریباً 5-6 ہزار راجپوتوں کو موت کے گھاٹ اتارا گیا۔ یہ سنگین صورتحال دیکھ کر برہمنوں اور راجپوتوں کی ایک جماعت اپنے بیوی بچوں کے ساتھ راجہ میدنی رائے کے محل میں پناہ گزین ہو گئی۔ محل کے دروازے بند کر لیے گئے۔ بابر نے محصورین کے نام پیغام بھیجا کہ اسے صرف میدنی رائے کی ضرورت ہے، باقی سب لوگ شہنشاہ کی امان میں ہیں۔ کچھ دیر تک جواب کا انتظار کرنے کے بعد بابر نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ وہ محل کے دروازے توڑ ڈالیں اور راجہ میدنی رائے کو گرفتار کر کے شہنشاہ کے حضور میں پیش کر دیں۔ جب راجپوتوں نے دیکھا کہ پانی سر سے گزر چکا ہے اور مسلمان سپاہیوں کی شمشیروں سے نجات کا کوئی راستہ نہیں ہے، تو انہوں نے اپنی قدیم روایت کے مطابق جوہر کی رسم ادا کی۔ میدنی رائے کے محل کے اندر آگ لگائی اور بھڑکتے ہوئے شعلوں میں بہت سی عورتیں اور بچے جل کر راکھ ہو گئے۔ اب راجپوت مردوں کی باری تھی۔ انہوں نے شمشیریں بے نیام کی اور اپنی شاہرگیں کاٹ ڈالیں۔ محل کے کمرے انسانی خون سے بھر گئے۔ آخر میں راجہ میدنی رائے نے اپنے گلے پر تلوار پھیر دی۔ کچھ دیر تک مرغے بسمل کی طرح تڑپا اور پھر اس کا جسم ساکت ہو گیا۔ راجہ میدنی رائے نے اپنے دور اقتدار میں چندیری، سارنگپور، رنتھمبور اور رائے سین کی بہت سی مسجدوں کو جانوروں کا استبل بنا کر ان مقامات مقدسہ کے در و دیوار کو گائے کے گوبر سے لیپ پوت دیا تھا۔ جب بابر نے اپنی آنکھوں سے یہ مناظر دیکھے تو وہ شدت کرب سے رونے لگا۔ اب میں راجہ میدنی رائے کے انجام سے مطمئن ہوں۔ اس درندے کا یہی حشر ہونا چاہیے تھا۔ ہندوستان کے مشہور عالم شیخ زین صدر نے اپنی نگرانی میں مسلمانوں کی ان تمام عبادت گاہوں کو نجاست سے پاک کروایا۔ پھر بابر نے ان مساجد کے لیے مؤذن اور جاروب کش مقرر کیے اور ان کے اخراجات کے لیے خزانہ شاہی سے وظائف جاری کیے۔ ابھی شہنشاہ بابر چندیری ہی میں مقیم تھا کہ اسے اپنے ان امراء کی شکست کی خبر ملی جنہیں شرقی علاقے کے افغانوں کی بغاوت کو کچلنے کے لیے بھیجا گیا تھا۔ بابر یہ خبر سنتے ہی بہت تیز رفتاری کے ساتھ کنوج کی طرف روانہ ہوا۔ راپری کے مقام پر شکست خوردہ امراء بھی بادشاہ سے آ ملے۔ بابر بہت تیزی سے دریائے گنگا کے کنارے پہنچا اور پھر اس کے حکم سے دریا پر 40 کشتیوں کا پل باندھا گیا۔ حسین تیمور سلطان اور دیگر امراء دریا پار کر کے کھلے میدان میں پہنچے تو افغانوں کا لشکر بھاگ کھڑا ہوا۔ حسین تیمور نے بہت دور تک تعاقب کر کے باغیوں کو اس علاقے سے باہر کر دیا، یہاں تک کہ ان کی واپسی کا کوئی امکان باقی نہیں رہا۔ بابر مطمئن ہو کر کچھ دن تک گنگا کے قرب و جوار میں شکار کھیلتا رہا، پھر آگرہ لوٹ آیا۔ اب تمام مقبوضہ علاقے کم و بیش پرسکون ہو گئے تھے، اس لیے بابر 5 محرم 935 ہجری کو بڑے اطمینان کے ساتھ گوالیار روانہ ہوا۔ یہاں پہنچ کر اس نے گوالیار کے قلعہ سنگی ہاتھی، راجہ بکرماجیت اور راجہ مان سنگھ کی تباہ شدہ اور ویران عمارتوں کی سیر کی۔ پھر مغل شہنشاہ نے اپنے معتمد امیر رحیم داد کے بنوائے ہوئے خوبصورت حوض اور دلکش باغ کو دیکھا۔ اس باغ میں بابر کو سرخ رنگ کے گلاب نظر آئے جو بہت ہی نایاب سمجھے جاتے تھے۔ بابر نے فوری حکم دیا کہ اس آتشی رنگ کے گلاب کی ایک شاخ آگرے میں لگوائی جائے۔ وہاں عام طور پر شفتالو رنگ کے گلاب پائے جاتے ہیں۔ قلعے اور باغ کی سیر کے بعد بابر نے سلطان شمس الدین التمش کی تعمیر کردہ مسجد میں نماز ادا کی۔ مسجد کا طرز تعمیر اور نقش و نگار اس قدر جاذب نظر تھے کہ بابر ان میں گم ہو کر رہ گیا۔ مغل شہنشاہ نے قیام گوالیار کے دوران کئی بار اس عظیم الشان تاریخی مسجد میں نماز پڑھی اور ہر مرتبہ سلطان شمس الدین التمش کی مغفرت کے لیے دعا کی۔ اسی مسجد کے حوالے سے بابر کو اجودھیا کی زیر تعمیر مسجد کا خیال آیا۔ اودھ کا حاکم اسے مسجد کے بارے میں مسلسل تفصیلی خبریں بھیج رہا تھا۔
चंद माह पहले मीर बाकी ने आखिरी खबर ये भेजी थी कि मस्जिद तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है और अनकरीब शहंशाह उसके तर्ज तामीर को बचश्मे खुद मुलाहिजा करेंगे। फिर जब मुगल फरमारवा ग्वालियर से आगरा पहुंचा तो मीर बाकी का कासिद दारुल हुकूमत में मौजूद था। उसने अवध के हाकिम का खत शहंशाह की खिदमत में पेश किया। मीर बाकी ने अपने मकतूब में तहरीर किया था कि हजूर वाला ने जो मुश्किल काम इस गुलाम के सपुर्द किया था वो ताइद गैबी के जरिए तकमील को पहुंच गया। बाबर ने मीर बाकी का खत पढ़कर नाकाबिले बयान खुशी का इजहार किया। एक दिन ताजो तख्त और दौलत व इक़्तिदार सब कुछ खाक में मिल जाएंगे, मैं भी फना हो जाऊंगा और वक्त की तेज आंधी मेरी फतुहात के आसार को भी खसो खाशाक की मानिद उड़ाकर ले जाएगी, मगर इस खाना खुदा की तामीर के हवाले से हिंदुस्तान के लोग मुझे हमेशा याद रखेंगे। उसके बाद बाबर ने आगरा के मोहताजों में एक बहुत बड़ी रकम तकसीम की और अहमद जमाल को लेकर अजोदिया रवाना हो गया। मीर बाकी ने अजोदिया की हदूद से कई मील बाहर निकलकर शहंशाह का इस्तकबाल किया। अमीरुद्दीन और दूसरे दरवेश भी बाबर के इस्तकबाल के लिए बहुत दूर तक चले आए थे। अमीरुद्दीन चंद सालों में मजीद बूढ़ा हो गया था। मुगल शहंशाह तमाम दरवेशों से बड़े इज्जत व एहतराम के साथ मिला और उन्हें अपने हमरा लेकर मस्जिद तक पहुंचा। फिर जैसे ही बाबर की नज़र मस्जिद पर पड़ी वो कुछ देर के लिए साकित हो गया। खाना खुदा का जाहो जलाल देखकर मुगल शहंशाह के चेहरे पर आजिज़ी का रंग उभर आया था। उसके बाद बाबर टीले पर चढ़ा, मस्जिद के मीनार, दरवाजे, मेहराबें और ताक देखे। कारीगरों ने अपने बेहतरीन फ़न का मुजाहिरा किया था। मुगल हुक्मरान की ज़बान से बेसाख्ता ये कलिमात अदा हुए, जिंदाबाद मीर बाकी जिंदाबाद। फिर बाबर ने उस मस्जिद में नमाज अदा की और दुआ के लिए दोनों हाथ उठा दिए। वो बड़े पुरसोज लहजे में अपने रब का फजल मांग रहा था, ऐ अल्लाह, तेरे रास्ते में मेरी कोशिश बहुत हकीर है, मगर तेरा घर तमाम इंसानों के तसव्वुर से भी ज़्यादा अजीम व बुलंद है। अपने घर की इसी अजमत व तकद्दुस के सदक़े में हम सब के गुनाहों को मुआफ़ फरमा और मेरे साथी मीर बाकी को उसकी मेहनतों का अजर अजीम दे कि तेरे सिवा कोई देने वाला नहीं। बाबर की दुआ इस कदर असर अंगेज थी कि शुराकाए नमाज की आंखें भीग गई थीं। हर जाविये से मस्जिद की तामीर का मुशाहिदा करने के बाद बाबर हज़रत मूसा आशिका रहमतुल्लाह अलैह की कब्र पर इसाले सवाब के लिए हाजिर हुआ। शेख, अल्लाह आपके दर्जात बुलंद फरमाए कि आपकी दुआओं से खाना बदोश हिंदुस्तान का शहंशाह बन गया। फिर कुछ देर अमीरुद्दीन की खानकाह में ठहरा, दरवेशों के साथ चटाई पर बैठकर खाना खाया। अब तुम्हें वो जालिम औरत, उसका जफाकार बेटा और दूसरे राजपूत तंग तो नहीं करते? खाने से फारिग होकर बाबर अमीरुद्दीन से मुखातिब हुआ। नहीं शहंशाह, अमीरुद्दीन ने नजरें झुकाए हुए बहुत आहिस्ता से कहा, शायद सितमगरों की जमात थक गई है। अब वो इसे क्या सताएंगे कि ये खुद उनका मसीहा बन गया है। अमीरुद्दीन की बजाय उसके साथी दरवेशों ने बाबर को बताया, अल्लाह ने इसकी ज़बान में वो तासीर बख्शी है कि बीमारों को शिफा हासिल हो जाती है और मुफलिसों के खाली दामन भर जाते हैं। अमीरुद्दीन ने इंतहाई नापसंदीदा नज़रों से अपने साथियों की तरफ देखा। शहंशाह, ये लोग गलत बयानी से काम ले रहे हैं। कहने वाले कहें या ना कहें, मगर तुम्हारी दुआओं में इतना असर तो होना ही चाहिए। बाबर उस आशिक जां सोख्ता से वाकिफ था। पहले वो शकुंतला के इश्क की आग में जला, फिर यही आग भड़कते भड़कते मारिफत की आग में बदल गई। उस आग ने उसे रूह की गहराइयों तक फूंक दिया। फिर अमीरुद्दीन पारस बन गया, जिसे छू लेता वो खुद भी सोना बन जाता। बाबर कई दिन तक अजोदिया में मुकीम रहा। हिंदू मुसलमान की तफरीक के बगैर उसने ज़रूरतमंदों में बेशुमार दौलत तकसीम की। मस्जिद और खानका के इंतजामात के लिए मजीद वज़ाइफ मुकर्रर किए। फिर वो आगरे की तरफ रवाना हो गया। बाबर की रवानगी से पहले अहमद जमाल तन्हाई में अमीरुद्दीन से मिला और अपने हक में दुआ का तालिब हुआ। अमीरुद्दीन बहुत देर तक उसे सीने से लगाए रोता रहा और अहमद जमाल की आंखें भी अश्क बरसाती रहीं। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसके होंठों को जुम्बिश हुई। अल्लाह तुम्हें सकून दे अहमद, मगर फिल वाक़े यहाँ सकून नाम की कोई चीज़ नहीं। तुम जिस सकून की तलाश में हो वो तो दूसरी ही दुनिया में मिल सकता है और उसका हसूल भी मालिके योम जज़ा की रहमत पर मुनहसिर है। बहरहाल हम गुनहगारों को उसकी रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए। बड़ी अजीब दुआ थी। अहमद जमाल अमीरुद्दीन से ये कहकर रुखसत होने लगा, मैं अनकरीब सियासत की हंगामा आराइयों से निजात हासिल करके समरकंद चला जाऊंगा। मुझे तुम्हारी जुदाई बहुत शाक गुजरेगी, मगर क्या करूं कि वहाँ कई महबूब हस्तियां मेरी मुंतजिर हैं।
सैयद मेहदी की पहनाई हुई जंजीर से मजबूर था, वरना कभी का चला गया होता। फिर मैं तुमसे मिलने ज़रूर आऊँगा, तुम भी मेरे महबूब का दर्जा रखते हो। अमीरुद्दीन बेकरार हो गया और उसने ज़ारो कतार रोते हुए अहमद जमाल के हाथों को बोसा दिया। यहाँ आकर क्या करोगे? जहाँ जाना चाहते हो वहीं चले जाओ। हाँ, जब तुम सैयद मेहदी की कब्र पर हाजिर हो तो गुलाम का सलाम ज़रूर अर्ज कर देना। आगरा पहुंचकर अहमद जमाल ने बाबर से समरकंद जाने की इजाज़त तलब की। शहंशाह, अब इस खादिम को सुबुकदोश कर दिया जाए कि सैयद मेहदी का भी यही हुक्म था। अल्लाह ने आपको मारकाए हयात में सरबुलंद किया, बड़े बड़े जोरावर दुश्मन सरनिगू हो गए और बाबरी मस्जिद तामीर हो चुकी। अहमद जमाल की जुदाई के तसव्वुर से बाबर के चेहरे पर शदीद अजियत व कर्ब के आसार नुमायां हो गए। मैं किस तरह अलविदा कहूँ कि यह बहुत मुश्किल काम है अहमद। इज़्ज़त माब मेरी मजबूरियाँ जानते हैं, अगर इफ़ाए अहद ना किया तो रुसवा हो जाऊँगा। अहमद जमाल का लहजा भी सोगवार था। अच्छा, कुछ दिन और ठहर जाओ। बाबर की आवाज़ से गहरी उदासी झलक रही थी। कुछ ज़रूरी मसाइल बाकी हैं, उनके ख़त्म होते ही तुम समरकंद चले जाना। अहमद जमाल को बादले नाख्वास्ता ठहर जाना पड़ा। इसी दौरान बिहार के इलाके में सियासी इंतशार पैदा हुआ और एक बार फिर अफगानों ने बगावत कर दी। बाबर बनफ्से नफीस वहां पहुंचा। मुगल शहंशाह की बुलंद इकबाली का ये आलम था कि बागी उसे देखते ही फरार हो गए। अभी 1 साल भी ना गुजरा था कि यकायक शहजादा हुमायूं संभल में बीमार पड़ गया। फिर जब मरज ने शिद्दत इख्तियार की तो हुमायूं आगरा पहुंचा। बाबर अपने बड़े बेटे से बेपनाह मोहब्बत करता था। वली अहद सल्तनत का ये हाल देखा तो बाबर की आंखों में आंसू आ गए। जाने पिदर, ये तुझे क्या हो गया है? तूने बाप को अपनी बीमारी से बेखबर क्यों रखा और दारुल हुकूमत पहुंचने में इतनी ताखीर क्यों की? बाबर बहुत गजबनाक नजर आ रहा था, मगर ये गुस्सा उसकी बेपनाह मोहब्बत का दूसरा रंग था। बेहतरीन शाही तबीब हुमायूं का इलाज कर रहे थे, लेकिन मरज में कोई इफाका होने की बजाय बीमारी रोज बरोज बढ़ती जा रही थी। वली अहद सल्तनत इस कदर लागरो नहीफ हो चुका था कि पहचाना नहीं जाता था। बाबर बेटे की तकलीफ के सबब कई रातों से मुसलसल जाग रहा था। आहनी आसाब रखने वाला इंसान औलाद की मोहब्बत में इतना चिड़चिड़ा और बदहवास हो गया था कि बात बात पर तबीबों को डांट दिया करता था। तुम लोग अभी तक शहजादे का मरज ही तशखीस ना कर सके, फिर दवाएं कैसे असर करेंगी? शाही तबीब रात रात भर जागकर किताबों की वरक गर्दानी करते और बेहतरीन नुस्खे आजमाते, मगर हुमायूं पर किसी दवा का कोई असर मुरत्तब नहीं होता। आखिर एक दिन मीर अबुल बका ने शहंशाह से अर्ज किया, ऐसा महसूस होता है कि शहजादे की जिंदगी बहुत बड़ा सदका चाहती है। मीर अबुल बका हिंदुस्तान के एक आलिम व फाजिल शख्स थे। अपने उसी इल्म की रोशनी में वो मुगल फरमा रवा को मशवरा दे रहे थे, अगर शहंशाह वो चीज़ सदका कर दें जो उन्हें सबसे ज़्यादा अजीज़ हो तो फिर उम्मीद है कि अल्लाह ताला शहजादे को शिफा बख्श देगा। मीर अबुल बका की बात सुनकर दूसरे उमारा ने मशवरा दिया कि सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के जवाहिर खाने का वो कीमती अलमास जो आगरे की फतह के मौके पर शहंशाह के हाथ आया था, उसे फरोख्त करके सारी रकम गरीबों में तकसीम कर दी जाए। बाबर उमराए सल्तनत के उस मशवरे पर बरहम हो गया। वो पत्थर का टुकड़ा मेरी और मेरे बेटे की जान से ज्यादा अजीज और कीमती नहीं है। हुमायूं के बाद अगर मुझे कुछ अजीज है तो वो मेरी अपनी जान है, इसलिए मैं पत्थर की बजाय अपने बेटे पर अपनी जान ही को सदका किए देता हूँ। शायद अल्लाह मेरी इस नज़र को कबूल फरमा ले। उस वक्त बाबर की उम्र 50 साल थी। अगर मुगल शहंशाह कोई थका मांदा बीमार बूढ़ा होता तो देखने और सुनने वाले ये जवाज पेश कर सकते थे कि वो जिंदगी से बेजार हो गया था, इसलिए अपनी नाकारा जान को बेटे की जान पर कुर्बान कर देना चाहता था। मगर वो खुद कमोबेश जवां साली की मंजिल से गुजर रहा था, और सबसे बढ़कर यह कि वो एक अजीमुशान सल्तनत का मालिक था। जिंदगी का सदका तो वो अपाहिज भी पेश नहीं करते जिन पर एक एक सांस गिरा होती है, और वो गली कूचों में घिसट घिसट कर भीख मांगते हैं। उमराए सल्तनत यही समझ रहे थे कि बाबर सिर्फ बेटे की मोहब्बत में शिद्दत जज्बात से मगलूब होकर एक ऐसा दावा कर रहा है जिस पर लोगों की अक्सरियत को अमल करते नहीं देखा गया। मगर जब बाबर ने गुस्ल करके सफ़ेद लिबास पहना, 2 रकत नमाज अदा की और फिर शहजादा हुमायूं के बिस्तर अलालत के करीब आया तो अमीरों, मुसाहिबों, दोस्तों, अजीज़ों और खिदमतगारों की सांसें रुक गईं।
بابر نے 3 بار ہمایوں کے گرد چکر لگائے اور با آواز بلند کہا، برداشتم برداشتم برداشتم، یعنی میں نے اس کی بیماری اپنے سر لے لی۔ اسی دن سے ہمایوں کی صحت کے آثار پیدا ہو گئے اور بابر مزمحل نظر آنے لگا۔ 1 ماہ بعد ہمایوں نے غسل صحت کیا۔ اس خوشی میں ایک یادگار جشن منایا گیا۔ شہنشاہ امارائے سلطنت پر اپنی کمزوری ظاہر نہ کرنے کے لیے جبراً مسکرا رہا تھا، مگر اس کی کیفیت یہ تھی کہ وہ اندر ہی اندر پگھلتا جا رہا تھا۔ ہمایوں صحت یاب ہو کر کالنجر چلا گیا اور بابر بستر پر دراز ہو گیا۔ شاہی طبیبوں نے بڑی جاں سے علاج کیا، مگر بابر کی بیماری روز بروز بڑھتی جا رہی تھی۔ امارائے سلطنت بہت زیادہ پریشان نظر آ رہے تھے۔ بابر ان کے اداس چہروں کو دیکھ کر مسکرانے لگا۔ یہ مرض الموت ہے، اس میں کوئی دوا کارگر نہیں ہوگی۔ میں اپنی جان تو پہلے ہمایوں کی جان پر قربان کر چکا، بس وقت معلوم کا انتظار ہے اور وہ آیا ہی چاہتا ہے۔ چارہ گر اپنی کوششوں میں مصروف رہے اور شہنشاہ کو جھوٹی تسلیاں دیتے رہے، مگر بابر دعاؤں اور دواؤں سے بے نیاز سلطنت مغلیہ کے مستقبل کے بارے میں منصوبہ بندی کرتا رہا۔ اس نے خفیہ طور پر اپنے برق رفتار قاصدوں کو کالنجر بھیجا۔ شاہی راز کے امانت داروں نے سرگوشی کے انداز میں ولی عہد سلطنت سے کچھ کہا۔ ہمایوں ایک لمحہ ضائع کیے بغیر آگرے کی طرف روانہ ہو گیا۔ دارالحکومت پہنچ کر جب شہزادے نے مغل فرما روا کا یہ حال دیکھا تو باپ کے سینے پر سر رکھ کر رونے لگا۔ ذل سبحانی، آپ نے مجھے اپنی بیماری سے بے خبر کیوں رکھا؟ جانے پدر، یہ رونے کا وقت نہیں ہے، اپنی امانت سنبھالو اور باپ کو مردان شجاع کی طرح رخصت کرو۔ اسی دن ہمایوں کی جانشینی کا اعلان کیا گیا اور اسی رات بابر نے احمد جمال کو خلوت میں طلب کر کے کہا، مجھے امید ہے کہ تم عنقریب سمرقند روانہ ہو جاؤ گے۔ احمد جمال رونے لگا، شہنشاہ، میں نے آپ جیسا محبت کرنے والا کوئی انسان نہیں دیکھا۔ لوگ تو معمولی جاگیریں بھی حاصل کرنے کے لیے ہوس کے مقتل میں اولاد کو بھینٹ چڑھا دیتے ہیں، مگر آپ نے اپنا اقتدار، جاہ و جلال، غرور شاہی، یہاں تک کہ اپنی جان بھی بیٹے پر قربان کر دی۔ بس اب تم جاؤ احمد۔ بابر نے منہ پھیر لیا، میں بھی جا رہا ہوں۔ تم نے دوستی کا حق ادا کر دیا، میری زیادتیوں کو معاف کر دینا، اور جب تم سید مہدی کے دربار میں حاضر ہو تو میرا سلام عرض کرنا اور مجھے ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا کہ میرے گناہوں کا کوئی شمار نہیں۔ احمد جمال نے بابر کے ہاتھ کو آخری بوسہ دیا اور اشک بار آنکھوں کے ساتھ خلوت شاہی سے باہر نکل آیا۔ اس کے بعد بابر نے ہمایوں اور حرم شاہی کو طلب کیا۔ خواتین بلند آواز میں گریہ ازاری کر رہی تھیں۔ بابر آخری لمحے تک انہیں مردانہ وار تسلیاں دیتا رہا، مگر وہ کچھ دیر بعد پیش آنے والے حادثے کے تصور ہی سے بے حال ہوئی جا رہی تھی۔ یکایک بابر کی سانس اکھڑنے لگی۔ اس نے ہمایوں کو مخاطب کر کے بامشکل اپنی وصیت مکمل کی، میرے جنازے کو کابل میں اس جگہ دفن کرنا جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدم مبارک موجود ہیں۔ ان الفاظ کے ساتھ ہی بابر کی سانسوں کا شمار ختم ہو گیا۔ وہ ماہ رجب 936 ہجری میں بیمار ہوا اور 5 جمادی الاول 937 ہجری کو اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ بابر نے 38 سال حکومت کی اور ایک مہم جو، شجاع، اعلیٰ ظرف اور منصف و عادل حکمران کی حیثیت سے تاریخ عالم کے اوراق میں کبھی نہ مٹنے والے نقوش چھوڑ گیا۔ کابل میں بابر کی تدفین کے وقت احمد جمال بہت زیادہ اداس اور دل شکستہ نظر آ رہا تھا۔ 35 سالہ رفاقت سے وابستہ ہزاروں یادیں اس کا تعاقب کر رہی تھیں۔ وہ جلد از جلد ان یادوں سے اپنا دامن چھڑا کر سمرقند چلا جانا چاہتا تھا کہ یکایک اسے امیر الدین سے کیا ہوا وعدہ یاد آیا۔ 100 کی سرکاری رسم ادا ہوتے ہی احمد جمال کابل سے آگرہ آیا اور پھر اجودھیا پہنچ کر امیر الدین کی خانقاہ میں داخل ہوا۔ وہاں کی فضا بھی بدلی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ جب احمد جمال نے امیر الدین سے ملنے کی خواہش کا اظہار کیا تو ایک درویش نے اداس لہجے میں کہا، اب وہ یہاں نہیں رہتے، کئی ماہ پہلے خانقاہ چھوڑ کر چلے گئے۔ کہاں چلے گئے؟ احمد جمال نے چونک کر کہا، مجھے ان سے ایک بہت ضروری کام تھا، میں اسی کام کے لیے کابل سے یہاں آیا ہوں۔ آئیے میں آپ کو ان کے پاس لے چلتا ہوں، وہ یہاں سے زیادہ دور نہیں رہتے، اسی درویش نے جواب دیا۔ احمد جمال کے چہرے پر خوشی کی ایک تیز لہر دوڑ گئی۔ وہ امیر الدین کے چلے جانے کی خبر سن کر پریشان سا ہو گیا تھا۔
आप तवील सफ़र के बाइस थक गए होंगे, कुछ देर आराम कर लीजिए। दूसरे दरवेशों ने रस्म मेज़बानी अदा करते हुए कहा, शेख अमीरुद्दीन से भी आपकी मुलाकात हो जाएगी। मेरी किस्मत में आराम कहाँ, आप बराहे करम मुझे अमीरुद्दीन के पास ले चलिए। आखिर एक दरवेश अहमद जमाल को अपने हमरा लेकर खानकाह से निकला। अमीरुद्दीन की सेहत कैसी है? अहमद जमाल ने दरवेश से पूछा। मैं गुज़िश्ता साल यहाँ आया था तो वो बहुत कमज़ोर नज़र आ रहे थे। कुछ देर की तो बात है, आप खुद ही देख लीजिएगा कि वो कैसे हैं। दरवेश का लहजा बहुत शिकस्ता था, मगर अहमद जमाल ने उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। फिर कुछ फासला तय करने के बाद जब वो दरवेश हज़रत मूसा आशिका की कब्र के नज़दीक ठहर गया तो अहमद जमाल ने चौंक कर कहा, ये तुम मुझे कहाँ ले आए? अमीरुद्दीन के पास। दरवेश इंतहाई ज़ब्त के बावजूद रो पड़ा। अहमद जमाल ने घबरा कर देखा। हज़रत मूसा आशिका के मज़ार के करीब ही एक कच्ची कब्र थी, जहाँ एक गमज़दा औरत खामोश बैठी थी। ये अमीरुद्दीन की आखिरी आरामगाह है। शिद्दत गम से दरवेश की आवाज़ लरज़ रही थी। अहमद जमाल पर बहुत देर तक सकते किसी कैफियत तारी रही। शकुंतला का जवां साल बेटा बलराम सिंह एक मुज़ी मरज में मुब्तला हो गया था और उसके बचने की कोई सूरत बाकी नहीं रही थी। दरवेश अहमद जमाल को अमीरुद्दीन की मौत के बारे में बता रहा था। आखिर मायूस होकर शकुंतला अमीरुद्दीन के पास आई और कहने लगी कि तेरी दुआओं से कई लाइलाज मरीज शिफायाब हुए हैं, इसलिए मेरे बेटे को भी नई जिंदगी दे। अमीरुद्दीन ने उसे बहुत समझाया कि वो एक गुनहगार इंसान है और उनकी दुआओं में कोई तासीर नहीं, मगर शकुंतला बेटे की मोहब्बत में अपने होशो हवास खो चुकी थी। उसके आंसुओं के सैलाब और जिगर शिगाफ चीखों ने खानकाह के दरो दीवार को हिलाकर रख दिया। वो बार बार एक ही बात कह रही थी, अमरनाथ मेरे बेटे को जिंदगी दे, वरना मैं भी तेरे दरवाजे के पत्थरों से सर टकरा कर मर जाऊंगी। आखिर अमीरुद्दीन भी बेकरार होकर चीख उठे, खामोश हो जा शकुंतला कि मैं तेरे आंसू नहीं देख सकता। मेरी हर खुशी बलराम सिंह की जिंदगी से वाबस्ता थी अमरनाथ। शकुंतला की हज़ियानी चीखों में कुछ और शिद्दत आ गई थी। अगर बलराम सिंह मर गया तो फिर आंसुओं का बड़ा खौफनाक सैलाब आएगा और मैं तेरे सामने उसी सैलाब में गर्क हो जाऊंगी। तू घर जा शकुंतला। ये कहते हुए अमीरुद्दीन भी रोने लगे। मैं अपने खुदा से तेरे बेटे की जिंदगी के सिवा कुछ नहीं मांगूंगा। ये अल्फाज सुनते ही शकुंतला के आंसू रुक गए और वो अपने घर चली गई। फिर अमीरुद्दीन ने हुजरे का दरवाज़ा बंद कर लिया और खालिक कायनात के आगे दामन फैला दिया। बलराम सिंह की सांसें तो पूरी हो चुकी, मगर तू कादिर मुतलक है, उसे मेरी जिंदगी दे दे। लोहे महफूज भी तेरी, कलम भी तेरा, तहरीर भी तेरी, हुक्म भी तेरा। जिसे चाहे बरकरार रखे और जिसे चाहे मिटा दे। शकुंतला घर पहुंची तो बलराम सिंह सेहतयाब हो चुका था। लोग बेयकीनी का शिकार थे कि एक मुर्दे को नई जिंदगी किस तरह मिल सकती है। शकुंतला पागलों की तरह वापस लौट आई और ये कहती हुई खानकाह में दाखिल हुई, अमरनाथ परमात्मा ने तेरी प्रार्थना सुन ली, बलराम सिंह को नया जीवन मिल गया। मगर अमीरुद्दीन ये खुशखबरी ना सुन सके। शकुंतला के बहते हुए आंसुओं को रोकने के लिए खुद उन्होंने अपने सफीना हयात को मौजे फना के हवाले कर दिया था। फिर शकुंतला ने अपने घर, अपने समाज और अपने मजहब से तमाम रिश्ते तोड़ डाले। वो लौटकर वापस नहीं गई। सर्दी हो या गर्मी, धूप हो या बरसात, वो अमीरुद्दीन की कब्र के नज़दीक ही पड़ी रहती है। उसका बेटा बलराम सिंह भी मुसलमान हो गया है, वही उसे खिला पिला देता है, वरना वो खुद कभी किसी से कुछ तलब नहीं करती। यही है शकुंतला। अमीरुद्दीन के साथी दरवेश ने शिकस्ता हाल और गमज़दा औरत की तरफ इशारा करते हुए कहा, और अहमद जमाल को महसूस हुआ जैसे कायनात की बसीत फिजाओं में एक ही आवाज़ गूंज रही हो, जो दिलों को फतह कर ले वही फातिह ज़माना। और यहाँ पर इस तारीख़ी दास्तान का इख्तिताम होता है। उम्मीद है आपको ये तारीख़ी दास्तान पसंद आई होगी। कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा और मज़ीद ऐसी ही मालूमाती वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में मौजूद बेल के बटन को लाजमी दबा दीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। वस्सलाम। अल्लाह निगहबान।